बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। द इल्म फाउंडेशन एक ट्रस्ट है अल्हम्दुलिल्लाह जो सन 2009 में कायम हुआ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से मकसद ये था कि टू प्रोड्यूस कॉम्पिटेंट मुस्लिम्स इन द सोसाइटी, माशरे में ऐसे मुसलमान जो असरी तालीम से भी बहरवर हों और साथ साथ दीनी तालीम से भी आरास्ता हों, ऐसे ही कॉम्पिटेंट मुस्लिम्स को प्रोड्यूस करना द इल्म फाउंडेशन का बुनियादी मकसद है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से सन 2016 में तिलावत प्रोग्राम का आगाज़ हुआ है द इल्म फाउंडेशन के तहत, और इसमें बुनियादी मकसद ये है कि पूरे मुल्क के स्कूलों तक कुरान हकीम नाज़रा की तालीम को पहुँचाया जाए। इस मकसद के लिए जो भी जदीद टेक्नोलॉजी है, साथ साथ टीचर्स ट्रेनिंग के जो जदीद मेथड्स हैं उनको भी इख्तियार किया जाता है। इसके अलावा टीचर्स की ट्रेनिंग है, इसके अलावा मॉनिटरिंग एवेलुएशन का पूरा प्रोसेस है जिसके तहत निगरानी का पूरा इंतज़ाम, इम्तहानात का पूरा इंतज़ाम किया जाता है। साथ साथ टीचर्स के लिए बाकायदा मुख्तसर मुद्दत के और तवील मुद्दत के कोर्सेज़ का भी इनेकाद किया जाता है। इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह 200 से ज़ायद टीचर्स हैं जिन्होंने तिलावत प्रोग्राम के तहत तजवीद कोर्सेज़ को मुकम्मल किया है, और उनमें से 60 से ज़्यादा टीचर्स वो हैं कि जिनको बहुत सारे स्कूल्स में अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रा कुरान पढ़ाने का मौका भी मैसर आ रहा है। 80 से ज़्यादा स्कूल्स हैं जो इस वक्त हमारी एफिलिएशन में हैं, और कई बड़े इदारे और चेंज ऑफ स्कूल्स हैं कि जिन तक नाज़रा कुरान हकीम की इस तालीम को पहुँचाया जा रहा है। मुस्तक़बिल करीब में इरादा है कि एक इंटरैक्टिव सॉफ्टवेयर तजवीद के हवाले से वो फराहम किया जाए, और TPI मेथड के तहत भी नाज़रा कुरान हकीम की तालीम बच्चों तक पहुँचाने की कोशिश की जाए। अल्हम्दुलिल्लाह द इल्म फाउंडेशन के तहत सन 2011 से सेंटर फॉर एजुकेशनल एक्सीलेंस के नाम से एक टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट कायम किया गया, जिसका बुनियादी मकसद ये है कि असातिज़ाए कराम की किरदार साजी पर तवज्जो दी जाए, और जो भी असरी तालीम के तकाज़े हैं और उनकी तदरीस के तकाज़े हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए उन तक टीचर्स ट्रेनिंग के प्रोग्राम्स को पहुँचाया जाए। CEE सेंटर फॉर एजुकेशनल एक्सीलेंस, इसके तहत अल्हम्दुलिल्लाह मास्टर ट्रेनर्स प्रोग्राम भी हम ऑफ़र करते हैं, जिसके 3 बैच मुकम्मल हो चुके हैं, और उनसे इस्तिफ़ादा करने वाले टीचर्स मुख्तलिफ़ स्कूल्स में टीचर्स ट्रेनिंग की ज़िम्मेदारी अंजाम दे रहे हैं। इसके साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह 200 से ज़्यादा वर्कशॉप्स टीचर्स के लिए अब तक मुनक़्क़िद की जा चुकी हैं, और 1000 से ज़्यादा टीचर्स हैं जो CEE के तहत इस वक्त राब्ते में हैं, और मुख्तलिफ़ ट्रेनिंग कोर्सेज से उनको गुजारा जा रहा है। अहम तरीन बात वो है किरदार साजी, कैरेक्टर बिल्डिंग। ज़ाहिर बात है जब हमारे असातिज़ा तरबियत याफ्ता होंगे और उनकी किरदार साजी वो बेहतर अंदाज से हो रही होगी, तो फिर हमारे स्टूडेंट्स और तलबा और तालिबात की भी किरदार साजी को हम आगे बढ़ा सकेंगे सेहतमंद बुनियादों पर और इस्लामी खतूत पर। एक और अहम बात, असरी तालीम और उसके तकाज़ों के साथ साथ इस्लामी अक़दार को हमारे तलबा और तालिबात में किस तरह इनकलकेट किया जाए। CEE के तहत जब टीचर्स ट्रेनिंग के मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स और वर्कशॉप्स को हम कंडक्ट करवाते हैं तो इन उसूलों को और मकासद को भी सामने रखा जाता है। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से द इल्म फाउंडेशन के तहत जो सबसे बड़ा और अहम तरीन प्रोजेक्ट इस वक्त पूरे मुल्क में, पूरे पाकिस्तान में जारी है, वो मुताले कुरान हकीम बराए तलबा व तालिबात है। कुरान हकीम का पैगाम तमाम इंसानियत के नाम, ये हम चाहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से पाकिस्तान के स्कूलों में जो 2.5 करोड़ बच्चे और बच्चियाँ तालीम हासिल कर रहे हैं उन तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला का पैगाम आसान अंदाज से पहुँचाया जाए। इसी मकसद के लिए मुताले कुरान हकीम बराए तलबा व तालिबात इस निसाब को सन 2009-10 से बाकायदा शुरू किया गया। इस निसाब को हमने 7 हिस्सों में तकसीम किया है, और 5 हिस्से पहले वो मक्की सूरतों पर मुश्तमिल हैं और बाकी आखिरी 2 हिस्से वो मदनी सूरतों पर मुश्तमिल हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उर्दू में इसके 5 हिस्से शाया हो चुके हैं, और साथ साथ अंग्रेज़ी ज़बान में इसका पहला हिस्सा तर्जुमा किया जा चुका है, और सिंधी ज़बान में 2 हिस्सों के तर्जुमे किए जा चुके हैं। मुल्क भर में 8.5 लाख से ज़्यादा तलबा व तालिबात इस निसाब से इस्तिफ़ादा कर रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह सन 2009-10 से अब तक सन 2017 तक 17 लाख से ज़्यादा किताबें अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से शाया हो चुकी हैं। मुताला कुरान हकीम बराए तलबा व तालिबात के तहत जहाँ एक तरफ हम बच्चों को दरसी किताब फराहम करते हैं, वहीं दूसरी तरफ
ٹیچرز کے لیے ٹیچرز گائیڈ کو بھی ہم نے تیار کیا ہے۔ جہاں تک بچوں کی درسی کتاب کا تعلق ہے اور خاص طور پر ٹیچرز کے نوٹس کا تعلق ہے، ہم نے بھرپور اہتمام کیا ہے کہ آسان زبان استعمال کی جائے، جو درسی کتاب ہے وہ بچوں کے لیے انٹرسٹنگ اور اٹریکٹیو بھی ہو، اور زبان بہت سادہ استعمال کی جائے تاکہ فہم قرآن میں کوئی دشواری پیش نہ آئے۔ پیغمبروں کے واقعات کو بہت مؤثر اور دلچسپ انداز میں مرتب کیا گیا۔ قرآن حکیم کا جو ترجمہ ہے وہ معروف مکاتب فکر کے 70 سے زیادہ تراجم کو سامنے رکھتے ہوئے مرتب کیا گیا۔ ایک اور اہم بات، مطالعہ قرآن حکیم برائے طلبہ و طالبات میں ہم نے فرقہ واریت والے پہلو، مسلکی مسائل اور اختلافی نوعیت کے مسائل اس سے حتی الامکان اجتناب کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ ہمارے ملک کے تمام معروف مکاتب فکر، جن میں دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، جماعت اسلامی اور اہل تشیع کے علماء شامل ہیں، ان سب کی طرف سے اللہ کے فضل و کرم سے اس نصاب کی تحسین پر مبنی کئی کلمات اور خطوط ہمارے پاس موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اسلامی نظریاتی کونسل، اسلامک آئیڈیالوجی کونسل نے بھی اس نصاب کو فیڈرل گورنمنٹ کی ریکویسٹ پر اپروو کیا ہے تدریس کے لیے۔ مزید برآں فیڈرل منسٹری آف ایجوکیشن کے تحت ملک کے جو 5 مکاتب فکر ہیں ان کا جو ایک اتحاد تنظیمات المدارس، جس میں تمام بورڈز معروف مکاتب فکر کے شامل ہیں، ان کے علماء کو شامل کیا گیا، اور فیڈرل منسٹری آف ایجوکیشن کے تحت ان تمام مکاتب فکر کے علماء اس نصاب کا اب جائزہ لے رہے ہیں، اور الحمدللہ پہلا حصہ اس کی درسی کتاب اور اس کی ٹیچر گائیڈ پر ان تمام علماء کا کنسنسس ڈیولپ ہو چکا ہے، اور اسی طرح مختلف مراحل سے گزر کر مزید جو حصے ہیں ان پر بھی علماء کا کنسنسس ہمارے سامنے آئے گا۔ محض اللہ کے فضل و کرم سے یہ ایک ایسا ترجمہ اور تشریح کا مجموعہ ہوگا جو ملک بھر کے مکاتب فکر کے علماء سے اکریڈیٹڈ ہوگا، اور ان کی تحسین اور ان کی تائید بھی اس کو انشاءاللہ تعالی شامل ہوگی۔ اللہ کے فضل و کرم سے ٹیچرز کے لیے ٹیچرز ٹریننگ کا بھی انتظام کیا جاتا ہے، اور ان کے لیے ٹیچر گائیڈ کو ہم نے تیار کیا ہے، جس میں معروف مکاتب فکر کے 70 سے زائد علماء کی تفاسیر سے اہم نکات کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ ساتھ ساتھ ٹیچرز کے لیے ٹیچنگ میتھڈالوجی، اسی طرح ہر لیسن کے حوالے سے اس کی لرننگ آؤٹ کم کیا ہوگی، اسی طرح دلچسپ ایکسرسائز جو وہ بچوں کو ٹیچرز کرا سکتے ہیں اسکولز کے اندر، وہ بھی فراہم کیے گئے۔ جو بچوں کی درسی کتاب ہے اس میں جہاں ہم نے ترجمے کو آسان کیا، وہاں دلچسپ اسٹوریز کو بھی شامل کیا، پیغمبروں کے حوالے سے ایکسرسائز بڑی دلچسپ بنائی ہیں، ہوم ایکٹیویٹیز کو اس میں شامل کیا گیا ہے، اور بہت سارا کچھ مواد ہے کہ جس کے ذریعے ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کا بچہ بلکہ دنیا بھر کا ایک بچہ جو ہے وہ قرآن کو سمجھنے کے قابل ہو سکے۔ آج یہ اردو میں ہے، انگریزی میں ترجمہ اس کا سٹارٹ ہو چکا ہے، اللہ نے چاہا تو مستقبل میں مزید زبانوں میں بھی اس کا ترجمہ پیش کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے مستقبل کے جو ارادے ہیں ان میں حدیث کے حوالے سے ایک نصاب، اسلامک اسٹڈیز کے حوالے سے ایک نصاب، اسمبلی کے حوالے سے ایک نصاب، اور آن لائن ان کورسز کو فراہم کرنا، ان کی ویڈیو ریکارڈنگ پرووائڈ کرنا اور اس کے بیسس مختلف کورسز کو کنڈکٹ کرنا، یہ سب کچھ بھی شامل ہے۔ الحمدللہ دین فاؤنڈیشن کے تحت تلاوت پروگرام، سینٹر فار ایجوکیشنل ایکسلنس کے تحت ٹیچرز ٹریننگ کے پروگرامز، اور مطالعہ قرآن حکیم برائے طلبہ و طالبات کے تحت فہم قرآن کے کورسز ملک بھر میں الحمدللہ پیش کیے جا رہے ہیں۔ اور یہاں یہ بتاتا چلوں آپ کو کہ KPK کی گورنمنٹ کے تحت 3 لاکھ بچے اس سال سن 2017 اگست سے گریڈ 6 میں مطالعہ قرآن حکیم کا پہلا حصہ شروع کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بہالپور کے تمام گورنمنٹ اسکولز کے اندر تقریباً 70,000 سے زیادہ بچے اس پروگرام کو شروع کر چکے ہیں، اور یوں ملک بھر میں 8.5 لاکھ سے زیادہ طلبہ و طالبات فہم قرآن سے گزر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان تمام کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور جو لوگ بھی محنت کر رہے ہیں ان کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ اور آخر میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے، یہ تمام سروسز، یہ تمام خدمات محض اللہ کے فضل و کرم سے بلا معاوضہ، فری آف کاسٹ فراہم کی جا رہی ہیں، اور یقیناً اس میں جہاں آپ سب کی دعاؤں کی ہمیں ضرورت ہے، ہر اعتبار سے تعاون کے دروازے بھی کھلے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی کتاب اور اپنے دین کی خدمت کے لیے اور مخلوق خدا کی خدمت کے لیے قبول بھی فرمائے، اور اس میں مزید آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔